नाजदीन आज कौमी असम्बली का मंजर काफी दिलचस्प मंजरनामा पेश कर रहा था। आज कौमी असम्बली में वो लोग भी दिखाई दिए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से इक्तिदार तक पहुँचे थे, लेकिन उन्होंने अपनी हैसियत का सौदा करके हुकूमती जमात से हाथ मिला लिया है। लेकिन आज उनकी हैसियत देखकर उन्हें खुद भी शर्म आ रही होगी और हुकूमती अरकान भी उन्हें अपने बीच बिठाकर कुछ बेचैन से दिखाई दे रहे थे। उनमें दो जाने माने चेहरे तो वो हैं जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर जीत कर असम्बली में पहुँचे थे और उन्होंने चंद टकों की खातिर अपनी सीट का सौदा किया और 26वीं आईनी तरामीम में वोट देकर न सिर्फ मुल्क का सौदा किया बल्कि मुल्क में हमेशा के लिए आइन की पामाली में अपना नाम लिखवा लिया, जिनमें एक भाई की लाश बेचने वाला मुबारक जेब लोटा है जबकि दूसरा लोटा औरंगजेब खिची है। लेकिन इसमें सबसे दिलचस्प शख्सियत परवेज खटक है। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के एहतजाज की वजह से वो काफी खौफजदा भी दिखाई दिया और काफी बेचैनी भी नजर आई। आज वो हसरत और अलम की तस्वीर बना बैठा था। परवेज खटक का सियासी करियर एक ऐसे सफर की दास्तान है जो एक तरफ कामयाब रहा तो दूसरी तरफ उसे साजिशों और खुदगर्जियों की बेंड भी चढ़ा। एक वक्त था जब परवेज खटक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक मजबूत तून थे। वो न सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला थे बल्कि विफाकी हुकूमत में भी अहम ओहदों पर फाइज रह चुके थे। उनकी सियासी शख्सियत ने उन्हें पाकिस्तान के सियासी मंजर पर एक नुमाया मकाम दिलाया था। ताहम उनकी ये सियासी कामयाबियां एक वक्त के बाद मुनहरिफ होकर अपनी ही सियासी जमीन से दूर हो गयी और इसका आगाज उस वक्त हुआ जब उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इख्तिलाफात शुरू किए और अपनी सियासी हिकमत अमली में तब्दीली लाने का इरादा किया। परवेज खटक ने 2013 के इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफार्म से इलेक्शन लड़ा। इमरान खान ने उन्हें पार्टी के अहम रहनुमाओं में शामिल किया। खैबर पख्तूनख्वा की अवाम के लिए उन्होंने एक मजबूत और फाल क़यादत फराहम की और 2013 के इंतखाबात के बाद पीटीआई की कामयाबी में उनका कलीदी किरदार रहा। इमरान खान की क़यादत में पीटीआई ने खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनाई और परवेज खटक को वजीर आला मुंतखब कर लिया गया। इस दौरान उन्होंने अपने सूबे की तरक्की के लिए तहरीक इंसाफ की सरबराही में कई अहम इकदाम किए, जिनमें पुलिस इस्लाहात, तालीम और सेहत के शोबों में बेहतरी की कोशिशें शामिल थी। इन इकदामात ने परवेज खटक को न सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में बल्कि पूरे मुल्क में एक मोतबर सियासी शख्सियत के तौर पर मुतारिफ कराया, मगर उन्हें इज्जत रास न थी। इमरान खान की विफाकी हुकूमत में वो वजीर दाखिला जैसे अहम ओहदे पे भी फाइज रहे। परवेज खटक की सियासी जिंदगी का एक संगीन मोड़ उस वक्त आया जब 9 मई के बाद पार्टी को कुचलकर एस्टैब्लिशमेंट ने उन्हें खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला के ओहदे पर दोबारा फाइज करने का वादा किया। उस वादे के तहत परवेज खटक ने अपनी सियासी हिकमत अमली में तब्दीली लाने की कोशिश की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बगावत की। इस दौरान परवेज खटक ने कुछ दीगर सियासी शख्सियात को अपने साथ मिलाया और एक नई सियासी जमात बनाने की कोशिश की। उन्होंने ये समझा कि वो खुद ही तहरीक इंसाफ की कामयाबी की असल वजह है और उसके बगैर पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत नहीं बना सकती। ताहम उनकी ये साजिश नाकाम हुई क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा की अवाम ने तहरीक इंसाफ और इमरान खान पर भरपूर एतमाद का इजहार किया और पार्टी को 2/3 अक्सरियत से कामयाब कराया। परवेज खटक और उनके साथियों की सियासी जदोजहद बेसू साबित हुई और वो सिर्फ अपनी जाती सीट निकाल सका जिस पर उन्हें भी अवामी सतह पर मुस्तरद कर दिया गया, मगर फार्म 47 के जरिए एक सीट हासिल की। 2024 के इनाम इंतखाबात में परवेज खटक का सियासी कादी खत्म कर दिया। उन्हें जब अंदाजा हुआ तब देर हो चुकी थी। उनकी मकबूलियत में नुमाया कमी आ चुकी थी और उनकी जाती सीट भी खतरे में थी। नौशहरा जैसे अपने हलके में जहां उनका हमेशा से सियासी गलबा रहा, वहां भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार से उनको शिकस्त का सामना करना पड़ा। ये शिकस्त परवेज खटक के सियासी करियर के लिए एक बड़ा दचका साबित हुई। उस वक्त तक उनकी सियासी हैसियत इतनी कमजोर हो चुकी थी कि वो न सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में बल्कि पूरे मुल्क में अपने असर और रसूख को खो चुके थे। उनकी ये शिकस्त इस बात का गमाज थी कि अवाम ने उन्हें और उनकी सियासी हिकमत अमली को मुस्तरद कर दिया था। आखिरकार 1 साल बाद उसने मौजूदा हुकूमत में शमूलियत इख्तियार कर ली। परवेज खटक की सियासी तकदीर में ये तब्दीली उस वक्त आई जब उन्होंने शहबाज शरीफ की हुकूमत में मुशीर के तौर पर शामिल होने का फैसला किया। ये वो वक्त था जब परवेज खटक ने अपने सियासी नजरियात और अज़ाइम को एक तरफ रखकर हुकूमत में शामिल होने का फैसला किया। एक तरफ जहां उन्होंने अपनी सियासी जिंदगी में इमरान खान की क़यादत में मरकजी ओहदों के लिए मेहनत की थी, वहीं आज वो एक ऐसे शख्स की काबीना का हिस्सा बने थे जिसे वो कभी सियासी दुश्मन समझते थे। शहबाज शरीफ की वज़ारत उज़्मा में परवेज खटक की हैसियत न सिर्फ एक कठपुतली के तौर पर है बल्कि उनकी मौजूदगी एक ऐसी हकीकत बन गई थी जिस पर उनकी साबिका सियासी पोजीशन को सियासी मौत में तब्दील किया जा सकता है। परवेज खटक का मुशीर बनना एक ऐसा मकाम है जहाँ उनकी सियासी शनाख्त और उनके माजी के ख्वाबों का जनाजा निकल चुका है। वो जो कभी विफाकी हुकूमत में अहम ओहदों के लिए जदोजहद कर रहे थे, आज वो शहबाज शरीफ जैसे कठपुतली के मुशीर के तौर पर कौमी असम्बली में बैठे थे उन हुकूमती शख्सियात के दरमियान जिनको वो पहले गालियां दिया करते थे। परवेज खटक का सियासी सफर एक वाज़ेह पैगाम देता है कि सियासत में एतबार और वफादारी की कितनी अहमियत है। एक शख्स जो कभी एक सूबे का वजीर आला और पीटीआई के अहम रहनुमा था, आज ये कठपुतली हुकूमत में मुशीर बनकर बैठा हुआ है। उनकी सियासत में आने वाली ये तब्दीली और उनकी शिकस्तें इस बात का वाज़ेह इशारा है कि सियासत में कामयाबी के लिए सिर्फ जाती ख्वाहिशात या मफादात काफी
نہیں ہوتے بلکہ عوام کا اعتماد اور قیادت کی اہلیت ہی آپ کو کامیاب بناتی ہے۔ پرویز خٹک کی سیاست میں ناکامی اور ذلت ایک تلخ حقیقت ہے جو اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ کبھی بڑی سیاسی شخصیات بھی وقت کے ساتھ بے تقیر ہو سکتی ہیں۔ پاکستان کی سیاست میں اتنی پیچیدگیاں اور تضادات ہیں کہ کبھی بھی کسی کو بھی کوئی سیاسی حقیقت نہیں سمجھنی چاہیے کیونکہ یہ ہمیشہ بدلتی رہتی ہے۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی جو ماضی میں پاکستان تحریک انصاف کو کرپشن اور بدعنوانی کے حوالے سے سب سے بڑی تنقید کا نشانہ بناتی تھی اور تحریک انصاف کے وزیر اعلیٰ کے خلاف مہم چلائی تھی، آج اسی بندے ہی کے ساتھ نہ صرف سیاسی اتحاد بنا رہی ہیں بلکہ اسی کو ساتھ ملا کر حکومت کی نشستوں پر براجمان ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ ان جماعتوں نے مفادات کی سیاست کے تحت اپنی تمام پچھلی تنقیدوں کو بلائے طاق رکھ دیا ہے۔ پرویز خٹک جنہیں 2013 میں پاکستان تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا حکومت میں وزیر اعلیٰ کے طور پر منتخب کیا گیا تھا، ان کی شخصیت اور سیاسی کریئر پر انہی الزامات کی بارش کی گئی تھی کہ وہ نہ صرف خیبر پختونخوا میں کرپشن میں ملوث ہیں بلکہ انہوں نے اپنے عہدے کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے صوبے کے وسائل کو ضائع کیا۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے رہنما جو خود کو ملک کے صاف و شفاف رہنما ظاہر کرنے کی کوشش کرتے تھے، انہی الزامات کے ذریعے پرویز خٹک کی ساکھ کو بری طرح متاثر کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ ان جماعتوں کا یہ بیانیہ تھا کہ پی ٹی آئی کا ہر رہنما کرپٹ ہے اور ان کی سیاست کا مقصد صرف ذاتی مفادات کا حصول ہے اور اس میں پرویز خٹک کا کردار سب سے زیادہ نمایاں تھا۔ لیکن اب جبکہ پاکستان کی سیاست نے ایک نیا موڑ لیا ہے اور حکومت کی تشکیل کے لیے نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اپنی شدید تنقید کے باوجود پرویز خٹک کو اپنے ساتھ شامل کیا ہے، تو یہ صورتحال نہ صرف سیاست کے اصولوں کے خلاف ہے بلکہ اس سے ان جماعتوں کی پوزیشن اور ساکھ پر بھی سوالات اٹھتے ہیں۔ آج پرویز خٹک نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی حکومت کے ساتھ بیٹھے ہیں اور ان کے ساتھ مل کر حکومت کی تشکیل میں حصہ لے رہے ہیں۔ یہ تبدیلی ان جماعتوں کی سیاسی چال بازیوں کو بے نقاب کرتی ہے جو کبھی اپنی ماضی کی تنقید کو بار بار دہراتی رہی۔ یہ حقیقت کہ پرویز خٹک کو جو کبھی ان جماعتوں کے مطابق سب سے بڑا ڈاکو اور خیبر پختونخوا کا سب سے بڑا بدعنوان تھا، اب انہی جماعتوں کے ساتھ بیٹھ کر حکومت میں حصہ لے رہا ہے، ان جماعتوں کی سیاسی موقف کی بے نقابی ہے۔ ان جماعتوں نے اپنی کرپشن کے الزامات کو جان بوجھ کر پرویز خٹک کے خلاف استعمال کیا تھا اور ان کا مقصد پی ٹی آئی اور عمران خان کی ساکھ کو نقصان پہنچانا تھا، لیکن جب وہ اپنے مفادات کے لیے پرویز خٹک کو اپنے ساتھ لے آتے ہیں تو ان کا یہ عمل صرف سیاسی مفادات کی عکاسی کرتا ہے، نہ کہ اصولوں پر قائم رہنے کا۔ یہ صورتحال جہاں پرویز خٹک کی ذاتی حیثیت کو مزید مشتبہ بناتی ہے، وہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی سیاست کی اخلاقی گراوٹ کو بھی ظاہر کرتی ہے۔ یہ ثابت کرتا ہے کہ ان جماعتوں کے لیے اصول اور سچائی کی کوئی اہمیت نہیں ہے جب تک کہ ان کے سیاسی مفادات پورے ہو رہے ہوں۔ اگر وہ اپنے سابقہ حریفوں کو آج اپنے ساتھ شامل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان جماعتوں کے لیے حکومت میں آنا اور سیاسی طاقت حاصل کرنا ہی اصل مقصد ہے، نہ کہ ملک و قوم کی بھلائی۔ یہ سیاسی پوزیشننگ نہ صرف پرویز خٹک کے لیے بدنامی کا باعث ہے بلکہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی اپنی ساکھ کو بھی نقصان پہنچا رہی ہے۔ اگر کوئی فرد یا جماعت کبھی کرپشن کے الزامات میں ملوث ہو اور بعد میں وہی فرد یا جماعت خود کو صاف اور سچا ثابت کرنے کے لیے انہی کرپٹ افراد کو اپنے ساتھ شامل کرے تو عوامی سطح پر اس عمل کو کیسے جائز قرار دیا جا سکتا ہے؟ اس سوال کا جواب خود ان جماعتوں کے لیے ایک چیلنج بن چکا ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔